बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पिछले दिनों एक बच्ची ने बड़े गुस्से में फ़ोन किया। उसने कहा क्या मुसीबत है, एक तो मेरी शादी कर दी, अब ऊपर से मुझे कहते हैं रोज़ नहाओ। मैं नहा नहा के तंग आ गई हूँ। मुझसे ज़िंदगी में मैं कभी हफ्ते में 2 दफ़ा नहाती नहीं थी। मेरी माँ मुझसे लड़ती रहती थी और मैं आराम से उसे किसे कहते हैं सर निहोड़े पड़ी रहती थी। अच्छा करती हूँ। तो अब ये क्या मेरे लिए इन्होंने मुसीबत खड़ी कर दी है कि रोज़ मुझे नहाना पड़ता है। खातिन हज़रात, ये सवाल कुछ लोगों को दिलचस्प लगेगा, कुछ को गुस्सा आएगा, लेकिन उस बच्ची की मासूमियत अपनी जगह पे, उसको ये ऐसा सवाल करने की नौबत क्यों आई, और बहुत सी बच्चियां हैं जो ऐसा सवाल कर सकती हैं पर कर नहीं पाती। हम इस बारे में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपके कुछ कमेंट्स। उज़मा जबी ने कहा कि सर आप हमेशा ही मुख्तलिफ और नए मौजू पर बात करते हैं। ये जो लई लग वाला क्लिप था, ऐसे लोग हमारे माशरे का नासूर हैं। और राय या रामे ने लिखा है जड़ावाला से कि अगली ईद तक इंशाल्लाह मुझे काफ़ी वक्त मिल गया है, मैं अपनी पर्सनैलिटी के कमज़ोर पहलुओं को दूर करूं। और खदीजा हुसैन ने लिखा है कि मैं बहुत परेशान हूं, जो मर्ज़ी कर लूं मेरे मियाँ मुझसे खुशी नहीं होते, मुझे ज़लील करने का कोई मौका जाने नहीं देते। मेरे बच्चे इस तरह नहीं सोचते, इनफैक्ट कुछ ना कुछ कमी बेशी आपसे रह जाती है जिसकी वजह से उन्हें गुस्सा आता है। उस वजह को दूर कर लीजिए, मियाँ के गुस्से पे मत जाइए। वजह जितनी कम होती जाएगी गुस्सा कम होता जाएगा। कोई बंदा इतना एबनॉर्मल और पागल नहीं होता कि एक नॉर्मल दिनों में और नॉर्मल हालात में बेवजह गुस्सा करता फिरे। राबिया वसीम ने लिखा है, उस शख्स ने जिसका नाम अख्तर अब्बास है मेरी ज़िंदगी को खुशी से भर दिया है, मुझे पॉजिटिव और समझदार बनाया है। अल्लाह उससे खुश रहे और उससे आखिरत में कामयाबी दे। बीबी रानी, यही बात अगर तुम आराम से कह देती तो थोड़ी मुझे भी ठंडक पड़ती। मतलब उस शख्स का जो आपने तज़किरा किया है, ये उस शख्स किसी और मरीख पे, किसी और ज़मीन पे रहता है, सीधे सीधे कह देते तो मुझे भी थोड़ा आई फील गुड अबाउट दैट। कोई मसला नहीं, चलें जैसे आपको अच्छा लगे। नईमुद्दीन ने कहा कि सर आपने कहा लोगों को माफ़ कर दें, जिसको माफ़ करें वो सर चढ़ जाता है, तो उसका क्या करें? मेरे बच्चे, आपका सर है कोई 10 मंजिला बिल्डिंग है जिसके वो सर पे चढ़ जाता है। इनफैक्ट हमें ये जोम होता है कि हम पता नहीं बड़ी शय हैं, हमारे सर पे चढ़ जाएगा। बाबा सर पे चढ़ जाए तो थोड़ा सरसों का तेल लगा लीजिएगा, स्लिप होकर नीचे आ जाएगा। मतलब है ऐसी बात कर जाते हैं कि एक नेकी और खैर से दूर होने का बहाना बंदा ढूंढ रहा है कि मुझे माफ़ ना करना पड़े। ना करें, ना करके देख लें। दिल में अगर जलन, चुभन और फिर बीमारी का शिकार ना हुए तो फिर मुझे कहिएगा। अच्छा जी, अब आते हैं इस सवाल की तरफ कि वो बेचारी रोज़ गुस्ल क्यों करे। खातिन हज़रात, अल्लाह आप ख़वातीन का भला करे। जो बुनियादी चीज़ें हैं आप क्यों नहीं अपने बच्चों को एजुकेट कर पाते? मुझे याद है जब हम बचपन में गाँव जाते थे तो हम अपनी दादियों नानियों के पास कभी बैठते तो ज़ाहिर उन्हें तो अंदाज़ा नहीं होता था ये क्या बातें सुन रहे हैं, पर हमें बातें उनकी सुनाई देती थी। यानी मुझे बरसों पहले की ये बात याद है कि वो कहते थे कि ये जो चारपाई की अदवाइन है ये इसलिए है ताकि इंसान फारग होकर फ़ौरन गुस्ल कर ले और अपने आप को पाकीज़ा कर ले। यानी आप अंदाज़ा कीजिए, मैंने हज़रत आयशा की एक रवायत पढ़ी कि जो ही मियाँ के साथ ताल्लुक़ बने तो उसके बाद पाकी हासिल करने के लिए इतनी ताख़ीर भी नहीं करनी चाहिए कि आप वहाँ से इतनी दूर जाएं। यानी ये जो अगर आप वहीं कर लेते हैं तो ये इतना इम्पॉर्टेंट है। वो लोग जो उस ताल्लुक़ के बाद, मियाँ बीवी के ताल्लुक़ के बाद जितनी जल्दी अपने जिस्म को पाकीज़ा कर लेते। बाज़ फ़ुक़हा कहते हैं कि आपको फ़ौरन वाशरूम जाना चाहिए, अपने जिस्म से निजासत को दूर करना चाहिए और फिर वज़ू कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपने दोबारा करना है तो फिर आप वज़ू वाली कैफ़ियत में वापस आइए। और जो बाज़ हैं वो कहते हैं अगर आपने एक ही दफ़ा करना तो आपको फ़ौरन गुस्ल कर लेना चाहिए। ये गुस्ल सेहत के लिए बहुत लाजिम है। ये गुस्ल आपकी जिस्मानी सेहत के लिए भी लाजिम है और पाकीज़गी के लिए लाजिम है। वैसे तो मैंने ऐसे फ़ुक़हा की बातें भी पढ़ी हैं जो कहते हैं कि जिस्म को ताकत 3 चीज़ों से मिलती है, गोश्त खाने से, बार बार गुस्ल करने से और खुशबू लगाने से। अच्छा, हर एक की अपनी लर्निंग है, पर ये जो फ़िक़ह का और शरीयत का मसला है कि जब भी आप अपने मियाँ के साथ ताल्लुक़ आपका होगा तो उसके बाद गुस्ल आप पे वाजिब हो जाएगा। अब उसकी मज़ीद मैं तफसील में नहीं जाता कि कब क्या हो। इनफैक्ट ये बच्चियों को बताना चाहिए कि ये ताल्लुक़ जो है आम ज़िंदगी नहीं होती। आम ज़िंदगी में जैसी ज़िंदगी चल रही होती है
اور یہ غسل ہمیشہ اگر آپ سسرال میں ہیں تو آپ کو باقی لوگوں کے بیدار ہونے سے پہلے کرنا ہوتا ہے. یعنی یہ جب آپ ساس باقی بہن بھائی جاگیں تو اس وقت آپ کے بالوں سے پانی نہیں ٹپکنا چاہیے. یہ ایک سینسیبل ماں کی سینسیبل بیٹی کے لیے یہ مانا جاتا ہے. 2 چیزیں اور یاد رکھیے گا, کچھ فقہی اصطلاحات ہیں, ان کو بھی آپ کو جاننا چاہیے. غسل کب واجب ہوتا ہے؟ 3 چیزوں کے بعد. غسل کے جو اصطلاحی معنی ہیں وہ تو یہ ہے کہ آپ کو پاکیزی حاصل کرنا ہے اور آپ کو پورے جسم کو نہانا ہے. جو شرعی اصطلاح ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اس طریقے کے مطابق نہانا اور غسل کرنا ہے جو شریعت نے بتایا. اور شریعت نے جو طریقہ بتایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ جاتے ہیں, جا کے پہلے ہاتھوں کو یہاں تک پانی سے دھوتے ہیں, صابن سے دھوتے ہیں, اور پھر آپ کلی کرتے ہیں. کلی کرنے کے بعد آپ وضو کرتے ہیں. تو وضو کرنے کے بعد آپ پہلے دائیں کندھے پہ پھر بائیں پہ. عورتوں کے لیے اگر ان کے بڑے بال ہیں اور انہوں نے وہ گوند کے بنائے ہوئے ہیں اور دے ہیو دا فیتھ کہ ان کی جڑوں میں پانی چلا جائے گا, جڑیں گیلی ہو جائیں گی, تو پھر اپنی وہ اس کو نہ کھولیں. پر اگر بال اتنے بڑے بڑے ہوں کہ انہیں لگے کہ ان کی جڑوں میں پانی نہیں جائے گا تو پانی جڑوں تک جانا لازم ہے. یہ غسل کے فرائض کا حصہ ہے, اس کو کرنا پڑے گا. انفیکٹ یاد رکھیے گا, یہ پاکیزگی حاصل کرنا آپ کی روح کے لیے, آپ کے جسم کے لیے. جو شیاطین ہے عام طور پہ جو غیر پاکیزہ بدن ہوتا ہے یا ناپاک بدن ہوتا ہے اس پہ آتا ہے. جب آپ پاک نہیں ہوتے آپ نہ نماز پڑھ سکتے ہیں, نہ آپ قرآن پاک کو ہاتھ لگا سکتے ہیں, نہ آپ نفل پڑھ سکتے ہیں. ایون اس ناپاکی میں تو آپ حج عمرے کی یعنی ان پاکیزہ جگہوں پہ مسجد تک بھی نہیں جا سکتے. اس لیے یاد رکھیے گا کہ غسل کرنے کے لیے 3 عام طور پہ جو وجوہات ہوتی ہیں خواتین کے لیے خاص طور پہ. اگر آپ کے پاس ڈیز کے دن ہیں, حیض کے دن ہیں, تو ان ڈیز جب بھی ختم ہوں گے تو آپ پہ غسل واجب ہوگا. اسی طور پہ جب بیبی پیدا ہوتا ہے تو جو اس وقت بلڈ آتا ہے اس کو نفاس کہتے ہیں. یہ کچھ دنوں سے لے کے 40 ڈیز تک کا اس کا ڈیوریشن ہوتا ہے, اور بالکل شروع میں آ سکتا ہے اور کئی دن بھی آ سکتا ہے. انفیکٹ جو ہی یہ ختم ہوگا تو اس کے بعد بھی غسل واجب ہوتا ہے. اسی طور پہ ان دونوں بیماریوں کے باوجود اگر ایک اور بیماری ہوتی ہے سیلان الرحم, تو اس میں سے مسلسل یلو کلر کا یا کسی بھی کلر کا لیکوڈ وہاں سے آتا رہتا ہے, تب بھی آپ پہ غسل واجب ہو جاتا ہے. غسل کرنے کے بعد ہی آپ پاکیزگی حاصل کر پاتے ہیں اور اپنی نارمل زندگی میں جا پاتے ہیں. نارمل زندگی میں کیا ہے, آپ ذکر کر سکتے ہیں, روزہ رکھ سکتے ہیں, تلاوت کر سکتے ہیں, اور پاکیزگی کے ساتھ اگلی نماز کی ادائیگی کے لیے آپ جا سکتے ہیں. یہ جو فقہا غسل کے 3 فرائض بتاتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کلی کرتے ہیں, ناک میں پانی ڈالتے ہیں. کلی کرنے کا مطلب آپ اگر پانی پی لیتے ہیں پورے حلق میں چلا جاتا ہے. کلی میں آپ گلے میں تک پانی جانا چاہیے. ناک کا مطلب ہے آخر تک پانی جانا چاہیے, پھر پورے جسم پہ آپ بہاتے ہیں. تو یہ غسل کے جو بنیادی طور پہ فرائض ہیں 3 یہ پورے ہو جاتے ہیں. لیکن 3-4 چیزیں اور ہیں جن کا خیال کرنا چاہیے. خواتین کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ پہلے اپنے جسم کی جہاں جہاں نجاست لگی ہے اس کو دھو لیں, اور ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ بیٹھ کے غسل کریں. پرانے زمانے میں تو تھوڑا مشکل بھی ہوتا تھا, چونکہ واش روم نہیں ہوتے تھے, غسل خانے نہیں ہوتے تھے, تو کبھی کبھی چارپائیاں کھڑی کر کے ان پہ چادریں ڈال کے غسل کیا جاتا تھا, یعنی ایک اوٹ بنا کے, اور یہ مشکل کام ہوتا. اب تو بہت آسان ہے. انفیکٹ یہ جو آسانی ہے وقت کے ساتھ ساتھ یہ خواتین کے لیے بھی ہے, مردوں کے لیے بھی ہے. اگر آپ نے زیور پہنا ہوا ہے اور وہ ٹائٹ ہے بالکل, تو اس کو یا تو گھما لینا چاہیے تاکہ وہاں جگہ وہ ویٹ رہے, ویٹ ہو جائے. اور اس طور پہ اگر ان ناخنوں میں فقہا یہ کہتے ہیں کہ اگر آٹا وغیرہ لگا ہو, جمع ہوا ہو اور آپ نے وہ نہ نکالا تو اس کو نکالنا چاہیے تاکہ وہاں بھی پانی پہنچے. اور بیٹا جی آپ نے جو سوال کیا بہت غصے میں, آئندہ یہ غصے میں سوال نہ کیجیے گا, اس لیے کہ یہ آپ ہی کی پاکیزگی کے لیے ہے, آپ ہی کی زندگی کی خوبصورتی کے لیے ہے, اور آپ ہی کو شیاطین سے اور برے روحوں سے بچانے کے لیے ہے. پھر جس لمحے آپ غسل کر لیتے ہو آپ کے جسم کو جو راحت ملتی ہے, جو آپ سکون سے نیند سوتے ہو, وہ آپ کے لیے ایک بہت اچھی فیلنگ کا مرحلہ ہوتا ہے. انفیکٹ ہم جب بھی زندگی میں کسی نئے تعلق میں جاتے ہیں تو اس کی بہت ساری ہوتی ہیں, کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں, آسانیاں بھی ہوتی ہیں, کچھ فرائض ہوتے ہیں جو ہم نے پہلے نہیں کیے ہوتے. اب جو کہ بہت نزاکت والا موضوع ہے, میں نے بالکل احتیاط سے بات کی ہے, اور پھر بھی آپ کو کوئی بات پوچھنی ہو تو آپ الگ سے پوچھ لیجیے گا, میں انشاءاللہ اس کو بھی جواب دے دوں گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.